अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ सिद्रा और आप देख रहे हैं मेरा चैनल सिद्रा लाइफस्टाइल कोयटा। और आज का जो व्लॉग है वो है मेरी बर्थडे के ही हवाले से, जो सेकंड टाइम मेरी फ्रेंड्स ने सेलिब्रेट की थी। तो मैंने जो सूट पहना था वो वाइट कलर का जलबरी का सूट था। इसके मुतालिक मुकम्मल डिटेल मैंने पहले अपलोड कर चुकी हूँ कि मैंने ये कब लिया, कैसे लिया। तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी लगा दूँगी और आई बटन पे भी लगा दूँगी। और मैंने इसके साथ जो है ब्लैक ट्राउज़र कैरी किया है और साथ ही ब्लैक शूज़ कैरी किए हैं। नज़दीक से भी मैं आपको इसका ट्राउज़र दिखा दूँगी। वीडियो को शुरू से एंड तक लाजमी देखिएगा और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर भी कीजिएगा। और अगर अब तक आपने मेरे चैनल सिद्रा लाइफस्टाइल कोयटा को सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। और ये एम्ब्रॉयडरी है इस ट्राउज़र पे जो रेड कलर की है वो मैंने आपको दिखा दी है क्लोज करके। इसके अलावा मैंने ये ब्लैक शूज़ जो मैंने कराची से परचेज़ किए थे वो मैंने कैरी किए गए हैं। अब मैं आपको दिखाती हूँ अपना आई मेकअप जो है ये मैंने आई मेकअप किया था, जो मैंने रवाज की तमाम प्रोडक्ट्स के ज़रिए किया था। तो वो प्रोडक्ट्स मैंने कहाँ से परचेज़ की, ओरिजिनल और रवाज की प्रोडक्ट, उसका व्हाट्सअप का नंबर मैं आपको स्क्रीन पे शो कर दूँगी। आप लेना चाहें तो ज़रूर लीजिएगा। ये आई मेकअप टोटली रवाज की प्रोडक्ट से किया गया है। मैं पहुँच गई थी सारा के घर, जो मेरी फ्रेंड है जिनके घर में मेरी बर्थडे सेलिब्रेट होनी थी और प्लस वन डिश पार्टी भी थी। तो कुछ फ्रेंड्स के घर में गैस नहीं थी क्योंकि बारिशों की वजह से गैस के जो पाइपलाइन थे वो कुछ ख़राब हो गए थे, जिसकी वजह से कुछ फ्रेंड्स के घर में गैस का इशू था। तो उन्होंने डिसाइड किया कि हम सारा के घर जाके ही जो वन डिश करनी है, खाना है, वो वहाँ जाके बना लें। तो ये सारा के घर बना रही है सकीना प्लस हवा। तो ये दोनों कुकिंग कर रही थी। ये जो डिश आपको नज़र आ रही है ये मेरी अम्मी ने मुझे बना के दी थी। ये चिकन टिक्का था, तो ये अम्मी ने मुझे बना के दिया था, जिसे सकीना साहिबा चख रही हैं। ये बच्ची है जिसने वाइट कलर का सूट कैरी किया था। मैं इसका पूरा फुल सूट आपको दिखा देती हूँ। इसने वाइट कलर का सूट कैरी किया हुआ था और प्लस ज्वेलरी थी। और सारा जिसके घर में हमारी बर्थडे सेलिब्रेट हो रही थी, तो सारा ने ओरिएंट का ब्लू कलर का सूट पहना था। और अब मैं आपको दिखाऊंगी सारा का पूरा घर ये सारा का फ्लैट है और इसने बहुत ही ज़बरदस्त और ट्रेडिशन तरीके से इसको डेकोरेट किया हुआ है। तो मैं इसका पूरा फ्लैट नुमा घर दिखाऊंगी और हर चीज़ दिखाऊंगी और उम्मीद करती हूँ आपको अच्छा लगेगा। ये सारा ने पर्दों के ऊपर एक ट्रेडिशन है बलोची, उसको लगाया है। इसका नाम मुझे नहीं आता। तो ये ट्रेडिशन बिल्कुल स्टाइलिश और ट्रेडिशन इसने लुक दिया अपने घर। और इतने प्यारे से खूबसूरत सा कारपेट और कालीन बिछाए हुए हैं और साथ ही ये सिटिंग के लिए गद्दियाँ और प्लस गोल तकिए हैं। और ट्रेडिशन जो है वो चकोर वाले तकिए हैं। और ये हमारा सामान है जो इधर पड़ा हुआ है और मैं आपको इसका कालीन करीब से दिखा देती हूँ, बहुत ही अच्छा है। इसके बाद ये इसका फर्स्ट रूम है जो मैं आपको दिखा रही हूँ। बेटी मरियम के टॉयज पड़े हुए हैं और ये रूम इसने डेकोरेट किया था। ग्रे कलर की इसकी अलमारी है और साथ ग्रीन कलर के पर्दे लगाए गए थे। और इसका ये कारपेट है जो बहुत ही मुझे अच्छा लगा था। सॉरी, कारपेट नहीं, कालीन है जो बहुत ही मुझे अच्छा लगा था और बहुत ही सॉफ्ट था इसके कालीन। और ये है जी शेर की खाल जो इसने दीवार पे लटकाई हुई थी। शेर नहीं, सॉरी, चीते की खाल। और बिल्कुल ट्रेडिशन तरीके से और बहुत ही अच्छे स्टाइल में इसने अपना घर डेकोरेट किया हुआ था। बहुत ही अच्छा लग रहा था, हर चीज़ मुझे इसकी बहुत ही नफीस लग रही थी। और मैं फ़र्स्ट टाइम से घर गई थी क्योंकि हम लॉकडाउन की वजह से घरों में ही मिल रहे थे ज़्यादातर, अदरवाइज़ हम होटलिंग वगैरह ज़्यादा कर लेते हैं। ये सेकंड रूम है सारा का और ये इसका बेडरूम भी है। तो बिल्कुल ट्रेडिशन और बहुत ही अच्छा और बहुत ही नफीस उसने अपना घर डेकोरेट किया हुआ था।
یہ ہے جی اس کا کچن، اور کچن بھی بہت اچھا بنا ہوتا ہے کہ الماریاں بھی تھی، ہر چیز اچھی بنائی گئی تھی. اور یہ جو ہوا کا ہاتھ آ رہا ہے بیچ بیچ میں، یہ ہے جی سکینہ بنا رہی ہے چرغہ. اور یہاں پہ ہوا صاحبہ جو ہے وہ دہی پھلکیوں کا جو پھلکیاں ہیں ان کو گرم پانی میں بھگو رہی ہیں. اور دہی پھلکیاں جو ہے وہ ایکچولی سارہ بنا رہی تھی، اور یہ سارہ ہے وہ کھیرے وغیرہ کی کٹنگ کر رہی ہے دہی پھلکیوں میں، اور ساتھ اس کی بیٹی بھی کام کر رہی ہے. وجی جو ہے ان کی ویڈیو بنا رہی ہے اور میں اپنے ولاگ بنا رہی تھی. یعنی کہ بہت مستی ہم نے کی تھی. اور یہاں پہ جی بیلون ہے، بیلون ریڈ اور بلیک جو ہے وہ وجی لے کے آئی تھی، جنہیں میں نے ہی پھلایا تھا. اور پنک بلون جو ہے وہ سکینہ نے پھلائے تھے. اور ابھی جو بہت ہی انتظار کے بعد جو ہے رابی صاحبہ آئی ہیں، کیونکہ رابی کوئی ٹریفک میں پھنس گئی تھی تو اس کو بہت لیٹ ہو گئی تھی، تو اس کا انتظار کر رہے تھے. باقی سب تو آگے تھے لیکن رابی جو ہے وہ بہت ہی لیٹ پہنچی تھی. تو ہم نے آدھا دسترخوان بچھا لیا تھا. اور میں ابھی آپ کو رابی کا سوٹ بھی دکھا دیتی ہوں. اور سکینہ نے گرین کلر کا سوٹ پہنا تھا، اور یہ سارہ صاحبہ نے بلیک کلر کا سوٹ پہن کے اوپر سے اپنا دوپٹہ جو ہے وہ کمر باندھ دیا تھا. تو یہ ہے جی رابی کا سوٹ، جسے ہوا نے ایسے عید کے طور پہ گفٹ بھی کیا تھا. تو بہت ہی اچھا اور بہت ہی پیارا لگ رہا تھا، بہت ہی نفیس لگ رہا تھا، بہت ہی اچھا لگا تھا سب کو. اور اب جو دسترخوان جو ہے وہ لگ چکا تھا، اور سب چیزیں یعنی کہ میکرونی، چرغہ، روسٹ، سب کچھ جو ہے وہ ہم نے دسترخوان پہ لگا لیا تھا. اور یہ میری امی کی ڈش ہے، یعنی کہ جو میری امی نے مجھے بنا کے دی تھی. اور یہ جو کباب ہے وہ بائے سارہ کے ہیں، سارہ نے خود بنائے تھے اور خود فرائی کیے تھے. اور یہ پیزا ہے چھوٹا موٹا سا، وہ لائی تھی جی پیارا ہے رابی. اور یہ دہی پھلکیاں تیار ہو گئی ہیں، جسے ہوا پلس سارہ نے ریڈی کیا، یعنی کہ سارہ نے زیادہ کام کیا تھا، صرف ہوا نے جو ہے پھلکیاں بھگوئی تھیں. اور یہ جی نان ہے جو وجی صاحبہ لائی تھی، اور بھی وجی کچھ لائی تھی، میں آپ کو دکھاؤں گی. اور یہ تھوڑا سا ڈرائی فروٹ ہے، تھوڑا سا نہیں بہت زیادہ ڈرائی فروٹ تھا جو ہم نے کھایا تھا. اور یہ یمی ممی سا کیک جس میں میرا نام لکھا ہوا ہے. اور یہ ہے جی وجی کی کچن کا کیک ہے جو وجی نے خود بنایا تھا. جی ہاں، یہ کیک وجی نے یعنی کہ میری فرینڈ وجیہ نے خود بنایا تھا، اور بہت ہی یمی تھا، بہت ہی کلاس کا بنایا تھا. تو تھینک یو وجی. تو یہ وجی نے بنایا تھا میرے لیے، تو بہت ہی یمی تھا اور بہت ہی مزہ آیا. کہ اگر فرینڈس آپ کے لیے اتنی محنت کریں اور اتنا پیار کریں تو آپ کو پراؤڈ فیل کرنا چاہیے کہ اچھی فرینڈس کا بھی. تو وجی نے بہت محنت کی تھی، سب نے کی تھی، یعنی کہ میری تمام فرینڈس نے کی تھی. سارہ کا نے بھی اپنے گھر میں سب کچھ ڈیکوریٹ کیا تھا. تو وجی نے کینڈلز وغیرہ وجی لے کے آئی تھی میرے لیے. اچھا، کولڈ ڈرنک وغیرہ جو ہے، جوس وغیرہ جو ہے وہ رابی لے کے آئی تھی. اور اب جی تھوڑی دیر میں کیک کٹنگ ہو جائے گی. اور کیک کے دوران جو ہے وہ جو مریم صاحبہ ہے، وہ مریم جو سارہ کی بیٹی، اس نے کہا برتھ ڈے میری ہے، تو ہم نے اسی سے کٹنگ کروائی تھی. کٹنگ تو میں نے بھی کی تھی کیک کی، لیکن ساتھ ہی مریم کا ہاتھ پکڑ لیا تھا تاکہ وہ خوش ہو جائے. کیونکہ برتھ ڈے آپ کو پتہ ہے کہ بچے زیادہ اس چیز کو انجوائے کرتے ہیں. تو اس نے ساتھ ہی بلکہ میں نے اس کے ساتھ کیک کٹنگ کی تھی، تو وہ خوش ہو گئی. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Sidra. Happy birthday to you. May you have many more. May you have many more. May you have many more. Happy birthday to you. Happy birthday to you, اللہ کباب ٹائپ یہ وجی نے ہی بنایا تھا. اور اس کے ساتھ نان لے کے آئی تھی وجی. تو ابھی ہم سب تھوڑا تھوڑا ٹیسٹ کر رہے تھے ہر کھانے کو. یہ جو سوٹ آپ کو نظر آ رہا ہے یہ ایز اے گفٹ مجھے وجی نے دیا تھا. یہ ہے جی سندھی سٹائل کا سوٹ، اجرک میں بنا ہوا ہے اور بہت ہی سٹائلش تھا. یہ سوٹ نہیں بلکہ فراک تھا. یہ فراک ہے جو آپ کو سکینہ ڈسپلے کر کے دکھا رہی ہے ایز اے ماڈل.
तो मैं आपको फुल सूट इसका दिखा देती हूँ। उसका साथ वाइट दुपट्टा था जिस पे थोड़ी सी एम्ब्रॉयडरी थी, वो भी सिंधी स्टाइल में थी। और ये है जी इसका पैजामा जिसमें थोड़ी बहुत एम्ब्रॉयडरी हुई थी और ये वाइट कलर का था। इसके अलावा मुझे किस फ्रेंड ने गिफ्ट दिया वो मैं आपको दिखाती हूँ आगे। ये है जी सारा का गिफ्ट जिसने मुझे बैग गिफ्ट किया था, बहुत ही अच्छा था और बहुत ही यानी कि कलरफुल था ये बैग। तो ये सारा ने दिया था। बॉडी स्प्रे स्कीना दिया था, इसकी स्मेल बहुत ही अच्छी थी और ये मुझे स्कीना ने गिफ्ट किया था। अच्छा, ये जो 2 गिफ्ट हैं मैंने जो बैग और परफ्यूम ये मैंने घर में आके ओपन किए थे और इनको मैंने घर में आके ही शूट किया था आप लोगों को दिखाने के लिए। तो ये था आज का व्लॉग, कैसे मेरी बर्थडे सेलिब्रेट हुई थी सेकंड मेरी फ्रेंड्स ने। और अब हम पियेंगे चाय, उसके बाद हम बातचीत करेंगे और चले जाएंगे घर। तो उम्मीद करती हूँ आपको आज का व्लॉग अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो लाइक एंड शेयर एंड सब्सक्राइब। नेक्स्ट व्लॉग तक और नेक्स्ट वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।